अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन कराम, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, छोटे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे और शैतान के शर से महफूज रखे और इंसानों के शर से महफूज रखे और हम सब का ख़ात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, आज की वीडियो का बयान है दुनिया की पहली तलाक और मक्का की आबादी। जिल्द नंबर 4, हदीस नंबर 1793, सफ़ा नंबर 310, सही बुखारी नज़रतुल कारी पर हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, सबसे पहले औरतों में कमरबंद हज़रत इस्माइल की वालदा ने बनाया। इन्होंने कमरबंद इसलिए लगाया कि अपने निशान कदम को मिटा देता है कि सारा पीछा न कर सके, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम पीछा न कर सके। यानी कि आप शाम से चले और आपका बेटा इस्माइल अलैहिस्सलाम उस वक़्त दूध पीता था और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आपको बैतुल्लाह के करीब एक बड़े दरख्त के नीचे छोड़ दिया और कुछ खाना और कुछ पानी पीने के लिए दे दिया। जब आप चलने लगे तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि हमें इस नाले के पास छोड़ के जा रहा है, यहाँ तो कोई मोनसानी को कोई इंसान नहीं है, कोई आबादी, कोई कुछ नहीं है, हमें किसके आसरे पर छोड़ के जा रहे हो आप खामोश रहे। तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, अर्ज़ की, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मेरे खाम, क्या ये अल्लाह के हुक्म से है कि आप हमें छोड़ के जा रहे हैं? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ ए हाजरा, ये अल्लाह के हुक्म से है। तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, फिर जाएं, जिसके हुक्म से आप हमें छोड़ के जा रहे हैं, उम्मीद है कि वो हमें यहाँ ज़ाया नहीं करेगा, वो हमारी हिफाजत करेगा। दोस्तों, ये किस्सा मैं मुख्तसर करना चाहता हूँ। आपने दुआ की, आप छोड़ कर चले गए, इतने में वो कुछ दिन लगे, वो जो खाना था, जो पीने का पानी था, वो ख़त्म हो गया। हाजरा अलैहिस्सलाम जब वो दूध पीते भी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बच्चे साथ थे, जब वो सूख गया, खुशक हो गई हर चीज़, दूध भी ख़त्म हो गया, तो आपने देखा कि बच्चा तड़पने लगा। आप कभी मरवा पे भाग के जाती हैं, फिर बच्चे की तरफ आती हैं, कभी आप सफ़ा की तरफ जाते हैं, फिर दौड़कर बच्चे की तरफ, के बच्चे को कोई दरिंदा न खा जाए। तो इसी तरह जब आपने 7वां चक्कर लगाया तो कई रिवायतें हैं। एक रिवायत में कि आपने एड़िए रगड़ी, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने आबे ज़मज़म बह निकला, आबे ज़मज़म शुरू हो गया निकलना, पानी निकलना शुरू हो गया। एक रिवायत में है कि जिब्राहील अलैहिस्सलाम ने पर मारा और पानी जारी कर दिया। चलो किस्सा मुख्तसर, हमें गरज है आबे ज़मज़म से। तो आबे ज़मज़म निकला, ज़मज़म कहते हैं, ज़मज़म का मतलब क्या है? ठहर जा। इसका मतलब ये होता है जब पानी बह रहा था तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, ज़मज़म ठहर जा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए हाजरा तेरा भला हो, अगर उस दिन तू ज़मज़म न कहती तो आज वो ज़मज़म पूरी दुनिया में फैल जाता। वो हाजरा अलैहिस्सलाम ने वहीं रोक दिया, ज़मज़म कह के वहीं वो ज़मज़म का पानी मुख्तसर कर दिया। इतने में ये अल्लाह पाक को ये जो 7 चक्कर थे, अल्लाह के ये वली नहीं है, ये वलिया है, नबी नहीं है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के वो 7 चक्कर ऐसे पसंद आए कि रब ने फरमाया, मेरी बंदी गम न खा, ये तेरे 7 चक्कर क़यामत तक लोग हज में ये सुन्नत अदा करेंगे तो उनका हज अदा होगा, वरना उनका हज ना होगा। अब देख ले, कोई भी हज जाता है वो सफ़ा और मरवा पर 7 चक्कर लगाता है। अल्लाह की उस नबी वलिया, अल्लाह की उस वलिया की हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत पूरी करता है, उसका हज अदा होता है। किस्सा मुख्तसर, ये वहाँ जब एक
قبیلہ یعنی کہ کچھ گھرانے وہاں سے گزرنے لگے جرم کے قبیلے، تو انہوں نے دیکھا کہ پرندے اڑ رہے ہیں، انہوں نے آگے جو بندہ بیچتے ہیں انہوں نے بھیجا جا کے دیکھ یہاں کیا پانی ہے، اس نے جا کے دیکھا کہ پانی ہے، وہ اپنے قبیلے والوں کے پاس گیا کہ ہاں وہاں پانی ہے، تو وہ قبیلے والے حاجرہ علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے کہنے لگے اگر اجازت ہو تو ہم ادھر ٹھہر جائیں، اس پانی کے پاس ٹھہر جائیں۔ پہلے پانی کی بڑی قلت ہوتی تھی، پانی تلاش کر کہیں پہ ملتا تھا، تو حاجرہ علیہ السلام نے انہیں کہا ٹھیک ہے آپ ٹھہر جائیں، لیکن پانی پہ ہمارا حق ہوگا، پانی کے پہ آپ کا حق نہیں ہوگا، آپ پی سکتے ہیں سب کچھ کر سکتے ہیں لیکن پانی کے مالک ہم ہوں گے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے پانی کے مالک کرتے کرتے قصہ مختصر ہمارا موضوع تھا دنیا کی پہلی طلاق۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہو گئے اور انہوں نے اسی جرم قبیلے میں ان کی عورت سے شادی کی۔ جب شادی کی تو ایک دن ابراہیم علیہ السلام ادھر نکلے اپنے مطلب کہ گھر اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے نکلے۔ جب آپ آئے تو اسماعیل علیہ السلام جو تھے وہ کھانے کی تلاش میں، اللہ کے فضل کی تلاش میں تھا، جو کاروبار تھا، تو آپ کی بیوی گھر پہ تھی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے میرے بچہ بتا تمہارا بسر کیسا ہو رہا؟ اس نے کہا ہم بڑے تنگ دست ہیں، بڑی تنگ دستی سے گزارا ہوتا ہے، روکھا سوکھا مل جاتا ہے، یعنی کہ اس نے تنگ دستی کی شکایت کی اور ناشکری کی اور اللہ کی ثنا بیان نہیں کی۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنی نوح یعنی کہ آپ کی نوح لگتی تھی اپنی نوح کی یہ باتیں سنی نا، تو کہا اے بچہ بتایا نہیں کہ میں اسماعیل علیہ السلام کا باپ ہوں؟ جب آپ کا خاوند آئے تو اسے کہنا یہ چوکھٹ صحیح نہیں ہے، اس چوکھٹ کو بدل دے اور دوسری کو چوکھٹ لگوا لے یہاں پہ۔ تو وہ چلے گئے۔ تو جب شام کو حضرت آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام آئے تو آپ نے جب اجنبی کی خوشبو کہ نبی ہے نا، یہ ان کی خوشبو بڑی آتی ہے، اللہ پاک نے بڑی طاقت دی ہوتی ہے، خوشبو دیکھ کے نبی آج کوئی اجنبی شخص آیا تو آپ نے اپنی بیوی سے پوچھا کیا کوئی آج آیا ہے؟ تو بیوی نے عرض کیا ہاں اسی سلیے کے بزرگ تھے آئے تھے اور مجھ سے پوچھ رہے تھے بھئی کیسے گزارا؟ میں نے کہا بڑی تنگ دستی سے گزارا ہوتا ہے، بڑی مشکل سے گزارا ہوتا ہے، سکا مکا کھا کر سو جاتے ہیں۔ اور میں نے یہ کہا وہ جاتے ہوئے یہ کیا گیا کہ میرے بیٹے کو پیغام دینا کہ یہ چوکھٹ صحیح نہیں ہے، اس چوکھٹ کو بدل دے۔ جب یہ سنا نا تو اسماعیل علیہ السلام نے اپنی بیوی سے کہا وہ کرما لیے وہ میرے باپ تھے، وہ چوکھٹ کا نہیں کہہ کے گئے، وہ یہ کہہ کے گئے کہ تیری بیوی بڑی ناشکری ہے، اسے طلاق دے دے، اس کو یہاں سے رخصت کر دے، وہ تیرا چوکھٹ کا نہیں کیا کہ گئے، وہ تیرا کیا کہ گئے ہیں، اور لہذا تو اپنے کپڑے شپڑے لے اور اپنے اہل کے پاس چلی جا۔ یعنی کہ دنیا کی پہلی طلاق تھی جو ناشکری کی وجہ سے ہوئی، اور وہ جو جرم قبیلہ آباد ہوا تھا وہاں سے کعبے کی آبادی بڑھتی گئی، آج دیکھ لیں کتنی زیادہ آبادی بڑھ گئی، وہ خانہ کعبہ کی آبادی تھی اور یہ دنیا کی پہلی طلاق تھی۔ ہاں تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اسی قبیلے میں پھر دوسری عورت سے شادی کی۔ جب اسی طرح آپ جب دوسری دفعہ ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے تو پھر وہی ماجرا ہوا، آپ اللہ کے فضل تلاش کرنے کے لیے یعنی کہ اپنا رزق تلاش کرنے کے لیے نکلے ہوئے تھے، تو آپ کی بیوی وہ دوسری بیوی جو گھر میں تھی تو ابراہیم علیہ السلام نے اسے فرمایا بچہ کیا حال ہے، کس طرح سے گزارا ہوتا ہے؟ وہ بیوی دیکھیں، اور بیوی کہنے لگی ہم جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا نا، اس نے کہا اللہ کا شکر ہے ہم خوش ہیں، تو فرمایا آپ کی غذا کیا ہے، آپ کی خوراک کیا ہے؟ تو اس دوسری بیوی نے کہا ہماری خوراک گوشت ہے۔ آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا آپ پیتے کیا ہیں؟ انہوں نے کہا ہم میٹھا پانی پیتے ہیں، یعنی کہ یہی
बड़ी, अगर इंसान को खाने के लिए पेट भर खाना और पीने के लिए मीठा पानी और सर छिपाने के लिए छत मिल जाए तो वो दुनिया का अमीर तरीन आदमी है, उससे अमीर आदमी कोई नहीं है, ये याद रखना। पैसे से बंदा अमीर नहीं होता, पैसे तो बड़े बड़ों के पास है, लेकिन उन्हें खाना मना हो जाता है, उनको डॉक्टर मना कर जाते हैं, ये नहीं खाना, ये नहीं खाना, आपने सिर्फ साबूदाने की खीर ही खानी है, वो पैसा लेकर भी नहीं खा सकते। दुनिया का सबसे बड़ा अमीर आदमी वो है जिसको खाने के लिए हक हलाल का खाना और पीने के लिए मीठा पानी और रहने के लिए छत मिल जाए, दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। किस यानी कि हमारा ये मौजू नहीं है, हमारा मौजूबा था वो दूसरा था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, या अल्लाह ये जो मेरी नूह है इसके गोश्त में बरकत फरमा, या अल्लाह इसके पानी में बरकत फरमा। तो जब आप जानने लगे, आपने अपनी नूह से कहा, यानी कि बताया नहीं कि मैं आपका सो रहा हूँ या आपका वालिद साहब हूँ, तो यानी कि इस्माईल अलैहिस्सलाम का वालिद साहब हूँ, तो आपने कहा मेरे बेटे को कहना कि ये चौखट बड़ी काम की है, इस चौखट की हिफाजत करना, ये चौखट शुक्रगुजार भी है, यानी कि इशारों इशारों में बता दिया। जब आप चले गए, इस्माईल अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाए, तो आपने फिर वही आदमी की खुशबू जहर की, तो आपने पूछा कि आज कोई आया था, तो बीवी ने कहा इस तरह एक इस सूलिये का बुजुर्ग आया था और वो हमसे पूछ रहा था कि आपका गुजारा, कि मैंने कह दिया भाई खाते हम गोश्त हैं, पीते पानी है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तारीफ़ की, हम बड़े खुश हैं। तो वो जाते जाते ये क्या गया कि मेरे बेटे को कहना कि ये चौखट बड़ी काम की है, इस चौखट की हिफाजत करना। उसने कहा करमाली इस दरवाजे की, इस मकान की चौखट की बात नहीं वो क्या हो रही है, वो मेरे वालिद साहब थे, वो क्या कर गए हैं कि तेरी बीवी बड़ी काम की है, इस बीवी की हिफाजत करना, ये अल्लाह की शुक्रगुजार बंदी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।